मकबूजा कश्मीर की खुसूसी आईनी हैसियत के खात्मे के 1 साल मुकम्मल होने के बाद आज दारुल हुकूमत श्रीनगर समेत कश्मीर भर में हर सू सन्नाटा छाया हुआ है। सड़कें सुनसान हैं और लोग अपने घरों तक महदूद हैं। सूरत हाल पर बारीक बीनी से नज़र रखने के लिए ड्रोन कैमरों का इस्तेमाल किया जा रहा है। इन ड्रोन कैमरों के जरिए ये देखा जा रहा है बेसिकली कि कहीं कोई लोग मजमे की सूरत में जमा तो नहीं, कहीं कोई एहतजाज तो नहीं कर रहे। इस मामले पर बात करेंगे कि आज के दिन कश्मीर में खास तौर पर क्या सूरत हाल है। हमारे साथ कश्मीरी सहाफ़ी नईमा महजूर साहबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नईमा साहिबा। वालेकुम सलाम। नईमा साहिबा, ये बताएं कि कर्फ्यू नाफिज है पीर से कश्मीर में, आज के दिन कश्मीर में क्या हालात हैं, आपकी क्या खबरें? देखिए, कश्मीर में जो हालात पिछले साल आज ही के दिन पैदा किए गए थे, उसी तरह की सूरत हाल आज भी आप देखेंगे। कर्फ्यू नाफिज है, इंटरनेट 2G स्लो बहुत चल रहा है और बहुत सारी पाबंदियां, बंदिशें हैं। कहीं पे जाने की इजाज़त नहीं है, बात करने की इजाज़त नहीं है। अखबारात और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे काफ़ी पाबंदियां हैं। बल्कि भारत की मुख्तलिफ रियासतों से न्यूज़ एंकर्स और न्यूज़ रिपोर्टर्स को लाया गया है, जिनके थ्रू वहाँ पे कुछ डल की तस्वीरें भेजी जा रही हैं या दिखाई जा रही हैं। तो सारा माहौल जो है वो क्रिएटेड है, लेकिन कश्मीरी चूँकि वहाँ चप्पे चप्पे पे फौजी तैनात हैं और फेयर साइकोसिस में जी रहे हैं, तो इस सूरत हाल को वैसे ही जिस तरह से पिछले साल हालात पैदा किए गए थे आज भी, और कहीं पे कोई इस वक्त खामोशी छाई है और पाबंदियां इतनी सारी है कि लोग बाहर जाने को भी डर रहे हैं, इसलिए कि बाहर आप निकलेंगे तो गिरफ्तार होंगे तो बाहर की जेलों में भेजा जाएगा। आज भी हमारे हजारों की तादाद में लोग जो हैं बाहर की जेलों में बंद है, जिनको पिछले साल गिरफ्तार करके ले गए थे। तो सारा जो माहौल खौफ और दहशत तारी है हर तरफ से, और इस माहौल में लोग जी रहे हैं। अच्छा नईमा साहिबा, एक चीज़ और भी मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जब इतने जुल्म और सितम होते हैं और कश्मीर पे तो हम देख रहे हैं पिछले 70-72 सालों से यही सूरत हाल है। इस दफ़ा शायद ये एनेक्सेशन के बाद ज़रा ज़्यादा ही इंडियंस जो हैं, हिंदुस्तानी जो हुकूमत है वो मोदी के बाद ज़्यादा ही और ज़्यादा जाहिर मतलब एक तरह से बर्बरियत का मुजाहरा कर रही है। क्या इससे हमारा यूथ वहाँ का जो है, जो देख रहा है कि उनकी जनरेशन्स इस जंग में मतलब मुब्तला रहीं और वो लड़ती रहीं, क्या उनमें किसी किस्म की नाउमीदी तो नहीं पैदा हो जाएगी जब वो ये देखेंगे कि दुनिया इस कदर सो रही है, दुनिया मतलब जागती ही नहीं है? देखिए, इस पे काफी सारे जो बच्चे हैं हमारे, जो सोशल मीडिया पे बात करते रहते हैं कि इस बार तो फिर भी हमने देखा कि इंटरनेशनल मीडिया ने कुछ थोड़ा सा रिएक्ट तो किया, रद्द-ए-अमल तो दिखाया, लेकिन जाहिर है कि जब सूरत हाल ऐसी है वहाँ पे बच्चों में पहले ही नाउमीदी है। देखिए, 1 साल से हमारे 15 लाख बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, 1 साल से घरों में कैद हैं। इसी तरह से आप देखेंगे 5 लाख जो जॉब्स हैं, जो नौकरियां हैं, मुलाजमतें ख़त्म हो गई हैं लॉकडाउन की वजह से, जो कश्मीर में पिछले 5 अगस्त से जारी है, और अब फिर कोविड भी आया, उसकी वजह से और भी सूरत हाल ख़राब हो गई है। बच्चों में, ख़ासतौर से नौजवानों में नाउमीदी इस कदर है कि अब बहुत सारे बच्चे, आपने देखा भी होगा, खबरों में आता रहता है कि बहुत सारे बच्चे अब बंदूक उठाने पे मजबूर हो रहे हैं। वो तरजीह दे रहे हैं कि चले बंदूक ना भी हो, लेकिन खुद को बंदूक बरदार कह के अगर एक ही बार मरना है तो मर जाएंगे। तो इस तरह की सूरत हाल में आप देखेंगे बच्चे जो है, नौजवान खुदकुशियां करते हैं। इतनी नाउमीदें हैं उनमें, और लग रहा है कि जैसे फ्यूचर जो मुस्तकबिल है वो इतना ब्लीक और इतना खराब लग रहा है कि वो कह रहे हैं कि अब हमारे जीने का क्या है, इस कदर नाउमीदी फैली हुई है। लेकिन फिर भी हमारे बच्चों में आप देखेंगे इतना हौसला है और उनको पता है कि हमारे हकूक जो है उनको हासिल करना है। ये लड़ाई लंबी भी हो सकती है, लेकिन उनको हासिल करके ही हमें आगे चलना है। इसके बगैर हमारे लिए कोई दूसरा रास्ता नहीं है। बिल्कुल ऑप्शन नहीं है। जब आप वो कहते हैं ना अहमद के मजबूत होना, या तो आपकी चॉइस होती है या ऑप्शन होता है। अब इनके पास जब ऑप्शन ही कोई नहीं है तो उन्होंने मजबूत ही होना है, रेजिलियंट ही रहना है। अहमद, नक्शे पे बहुत बात होती है, कमिंग बैक टू द मैप, जूनागढ़ के हवाले से ज़रा यूथ को एनलाइटन करें कि क्या वो स्टेट थी, अब शामिल किया गया है जूनागढ़ को हमारे नक्शे में, क्या सिग्निफिकेंस है इसकी? ये मेरे ख़्याल में तारीख़ रकम करेगी कि इस गवर्नमेंट की ये अचीवमेंट है कि जूनागढ़ को फिर से इसको रिवाइव कर दिया है। ये पाकिस्तान का दूसरा कश्मीर है। एक कश्मीर हमारा वो कश्मीर है जिसकी हम आज बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तान का दूसरा कश्मीर है
جسے انفارچونیٹلی ہم نے بھلا دیا تھا، لیکن یہ بہت زبردست کارنامہ ہے کہ اس کو ریوائیو کر دیا۔ یہ کیا ہے؟ جوناگڑھ ایک ریاست ہے جو کہ انڈیا میں آبویسلی، اور یہ کراچی سے قریب تر جو ہے وہ کراچی شہر ہے جو قریب ہے، دوسری سائڈ پہ ظاہر ہے بارڈر کے انڈیا کے جوناگڑھ ہے۔ اور یہ ریاست کے جو نواب تھے یہ پاکستان میں موجود تھے اور قائد اعظم سے ملاقات کے لیے آئے تھے کراچی جی اس وقت، تو اس وقت 47 میں پاکستان کے قیام کے بعد، اور اس وقت انڈین آرمی نے انویڈ کر دیا اور وہاں پہ اپنی افواج پہنچا دی جوناگڑھ میں اور قبضہ کر لیا، کیپچر کر لیا۔ ابھی بھی جو ان کے املاک ہیں، جو ان کے پیلسز ہیں وہ موجود ہیں، اور اس پہ کورٹ بیٹل چل رہی ہے انڈین کورٹس کے اندر۔ اور جو ان کی خاندان ہے نواب کا، ان کا جو اس وقت گھر ہے کراچی میں جو پیلس ہے، وہ ایک باقاعدہ سرکاری پیلس ہے نواب ریاست جوناگڑھ کا۔ اور جو نواب ہیں وہ بہت چھوٹے تھے اس وقت، ولی عہد تھے جب پاکستان 47 میں اپنے والد صاحب کے ساتھ آئے ہوئے تھے۔ تو اب جو ہے ماشاءاللہ ظاہر ہے اب وہ تو خود نواب بھی ہیں، حکومت پاکستان نے انہیں ہیڈ آف اسٹیٹ کا پروٹوکول دیا ہوا ہے۔ تو وزارت خارجہ پاکستان کے اندر ان کو پروٹوکول دیتی ہے، بلکہ ان سے ہماری ملاقات ہوئی تھی کچھ صحافیوں کی، آج سے کوئی 2 سال پہلے یہاں پہ آئے تھے اسلام آباد اور آتے رہتے ہیں۔ تو جب اسلام آباد آتے ہیں تو ان کو باقاعدہ پروٹوکول ملتا ہے، تو باقاعدہ ان کا پروٹوکول ہے، گورنمنٹ آف پاکستان ریکگنائز کرتی ہے کہ یہ ریاست ہے اور اس ریاست اور یہ اس کا ہیڈ آف اسٹیٹ ہے۔ تو پاکستان نے یہ ہمارا دوسرا کشمیر ہے۔ یہ ایک کشمیر پہ انڈیا نے فوجیں اتاری تھیں 47 میں، اور ایک دوسرا کشمیر ہے جس پہ توجہ ہم نے نہیں دی کیونکہ ہم ظاہر ہے چھوٹی ریاست تھے، 5 گنا چھوٹے، مطلب 5 گنا بڑا ہے بھارت ہم سے، ہم پھنس گئے اس کشمیر کے جنگ کے اندر، ہم وہ بھول گئے۔ لیکن یہ بہت زبردست اقدام ہے کہ ہم نے اس کو واپس ہائی لائٹ کیا۔ ٹھیک ہے ناصر صاحب، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کاش ہم حیدرآباد دکن کی بات بھی کر لیتے ہیں۔ ہاں وہ بھی ہے، بالکل صحیح۔ حیدرآباد دکن ایک بہت بڑا علاقہ ہے، بہت کلچرلی ریچ ہے، بہت تیسرا کشمیر اسلامک۔ حیدرآباد دکن کا جو وہ تھے نظام، انہوں نے جتنی مدد کی پاکستان کی، ہمیں تو ان کو ہاتھ جوڑ کے سلام کرنا چاہیے۔ سونے سے بھرے ہوئے جہاز ہمارے اسٹیٹ بینک کے لیے آتے تھے اور وہ حیدرآباد دکن سے اترتے کراچی میں تاکہ ہمارے ریزرو بن سکے۔ بڑا احسان ہے ہمارے اوپر حیدرآباد دکن کا، ہم اس کو قبول نہیں کر تسلیم نہیں کرتے، شرمناک بات ہے۔ ہمیں ان کا بہت احسان مند ہونا چاہیے۔ منادر کا علاقہ ہے ہمارا، وہ بھی ایسے ہوا۔ حیدرآباد بھی پولیس اسٹیٹ سے گیا، اور یہ جو ہے کا گڑھ یہ بھی پولیس اسٹیٹ سے گیا، مناظر پولیس اسٹیٹ سے گیا۔ اور سروے آف پاکستان کا جو میپ ہے، اگر آپ بڑا میپ نکالیں سروے آف پاکستان کا، تو اس میں تینوں علاقے موجود ہیں کہ ہمارے تھے۔ یہ حیدرآباد کو شاید ہم نے ایکسیپٹ کر لیا کہ چلو آپ کا ہو گیا، شاید اس لیے ایکسیپٹ کیا کہ ہمیں کشمیر مل جائے گا۔ غالباً 48 کی بات ہے، 49 کی بات ہے، ہم اس پہ چپ ہو گئے کہ کشمیر مل جائے گا۔ کشمیر میں نہیں، ہمیں کشمیر نہیں ملنا تھا کیونکہ بےمانی ہو رہی تھی۔ اچھا، میں نعیمہ صاحبہ کی بات سن رہا تھا اور میرا دل بڑا اداس ہو رہا تھا، لیکن مجھے یقین ہے کہ کشمیر کے نوجوان، کشمیر کے بچے مایوس نہیں ہوں گے، کیونکہ پوری ہسٹری قریشی صاحب کو معلوم ہے، نعیمہ صاحبہ تو وہاں رہ چکی ہیں، کہ اگر آپ احسن ڈار سے شروع کریں بات، احسن ڈار ہیں، وانی ہیں، شبیر ڈار ہیں، اور اس کے بعد وانی تک آ جائیں، مظفر برہان وانی تک آ جائیے، اور اب اور افتخار ڈار وغیرہ، یہ سب یہ جدی پشتی نسل در نسل جدوجہد منتقل ہو رہی ہے، اور ہر آنے والا بچہ زیادہ اسٹرانگ نکل رہا ہے۔ یہ بچہ جو نانا کی قبر لاش پہ بیٹھا ہوا تھا، یہ کیا نکلے گا؟ آپ بتائیں نا مجھے، یہ کیا بنے گا یہ یار؟ یہ تو، اور بالکل صحیح بات ہے، مجھے میں نے لکھا بھی تھا اس پر کہ 2 اگست کی رات کو میں نے لکھا تھا پہلا بلاگ کہ انڈین آرمی لینڈ کر رہی ہے، اور ہمیں ریئیکشن نہیں آیا۔ 5 اگست کو جب بھارتی پارلیمنٹ نے اس کو امینڈ کیا تو پھر ہم نے ریئیکٹ کیا، ہم نے بہت ڈیلے کیا، بہت دیر کیا ہم نے۔ خیر، جو کچھ بھی انڈیا کو جو کرنا تھا وہ کر لیا اس نے۔ اب اس کا جواب یہ ہے کہ میں تو کیا سمجھتا ہوں، میں انتہا پسند ہوں بھائی، میں آئیں بائیں شائیں نہیں کرتا، کہ اب جب ہم نے یہ طے کر لیا کہ یہ نقشہ ہمارا ہے اور ہندوستان نے ہمارے علاقے پر غیر قانونی قبضہ کر رکھا ہے، تو ہمیں LOC کو اب سائڈ میں کر دینا چاہیے۔ جو جانا چاہتا ہے چلا جائے نا، پہلے بھی ہوا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جس کو جانا ہے
चला जाए, वो जिसको आना है वो आ जाए। वो अब LOC इलमेटल जैसे मुशर्रफ साहब ने किया था, वो तो खैर बहुत ही गलत एक फार्मूला था, उस पर तो कश्मीरी बहुत नाराज़ हुए थे, लेकिन उस वक्त भी कहा गया था कि LOC मैटर नहीं करेगी इस दौरान। तो LOC को भी कह दें हम, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लद्दाख तक हमें देखना है। हम चीन से हमारी दोस्ती है, बहुत अच्छी दोस्ती है हमारी। चीन हमारा पुष्टबान भी बन सकता है। चीन ने बता भी दिया हमें कि 370 और 35A के खिलाफ किस तरह कार्रवाई हो सकती है। लेकिन जाहिर है हम जंग नहीं चाहते, हम में से कोई जगजुग नहीं है। जद्दोजहद जो है वो हर तरह की होती है। जद्दोजहद, हमने फ़लस्तीन की जद्दोजहद को कुचला। मुझे ज़िया-उल-हक़ की तकरीर याद है, OIC के अंदर यासिर अरफ़ात को उन्होंने मजबूर किया कि वो इसराइल को तस्लीम करें कि या अबू अम्मार तुम्हारा क्या असर हुआ। वो एक पूरा प्लान था, वो एक पूरा एक प्लान था कि इसराइल को तस्लीम किया जाए। हम पर भी बड़ा दबाव आया, लेकिन यहाँ के लोग बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, यहाँ के लोग बर्दाश्त बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। तो मेरा अपना ख्याल है कि कश्मीर मायूस नहीं होगा। कश्मीरी बच्चे फिर उठेंगे, नई पौध उठेगी, नए लोग आएंगे, नया खून आएगा। अपने खून से ये खेतों को खाद देंगे और अपने अश्कों से अपनी आरज़ू की तकमील करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन हम दुआ यही करते हैं कि ये जद्दोजहद जल्द ख़त्म हो और उन जो आने वाली नस्लें हैं उनको एक तारीख फ्यूचर के बजाय एक ब्राइट फ्यूचर उनको मिले। जी जी बिल्कुल बिल्कुल नासिर साहब। अच्छा नईमा साहब ये बताएं कि पाकिस्तान ने तो ये एक जेस्चर दिखाया है और एक जवाब दिया है हिंदुस्तान को, ये नक्शा जारी करके, सियासी नक्शा, इसको कश्मीरी अवाम किस तरह से देख रही है? आपका अपना क्या टेक है इसके हवाले से? कितना आपको लगता है कि ये स्टेप सिग्निफिकेंट है? और वो जो हम उम्मीद और नाउमीदी की बात कर रहे थे, इससे एक मैसेज तो कश्मीरियों को भी जा रहा है ना बेसिकली, कि भाई हम तुम्हें अपनाते हैं और हम तुम लोगों को वो सेल्फ ऑफ डिटर्मिनेशन, राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन देंगे जिसका कि हिंदुस्तान इनकारी है। देखिए कश्मीरी तो इस जज्बे की कदर तो करते हैं कि इसलिए कि जो इमरान खान ने जिस तरह से अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर दूसरे मुल्कों में जाके कश्मीर के सिफारतकार के तौर पे जो काम किया है उसकी सराहना करते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा और करना चाहिए, इसलिए कि सिफारती डिप्लोमेसी आजकल बहुत ज़्यादा काम आती है। और जो एक पुरअमन तरीके से अगर आप कोई जद्दोजहद करते हैं, लड़ाई लड़ते हैं, तो मेरे ख्याल में आज पूरी दुनिया में उसकी पजीराई होती है, उसकी सपोर्ट मिलती है बजाय बंदूक उठाने के। और इसलिए कि इमरान खान ने भी जब ये बयान दिया था कि हमारी सरजमीन से कोई खून खराबा नहीं होगा, कोई बंदूक नहीं चलेगा किसी के खिलाफ भी, तो क्योंकि कश्मीरी इसको सह रहे हैं, कश्मीर यूनिट 3 दहाइयों से वो इस बंदूक की लपेट में है और वहाँ पे 1 लाख से ज़ायद हलाकतें हो चुकी हैं और ऐसा कोई घर नहीं बचा है जहाँ पे तशद्दुद की लपेट में न आया हो। तो हम समझते हैं कि पुरअमन तरीके से अगर इस जद्दोजहद को चलाया जाए और सिफारती सतह पे इसमें मजबूती लाई जाए और हर सतह पे कश्मीरी डायस्पोरा को आगे रखा जाए, तो मेरे ख्याल में मुझे लगता है कि कश्मीरी इसकी सराहना और करेंगे और कश्मीर का जो कॉज है और कश्मीर की जो जद्दोजहद है उसका नतीजा भी मुस्बत होगा और दुनिया इसकी तरफ सपोर्ट करेगी। जो हम आजकल देख रहे हैं कि चंद मुल्कों के अलावा अभी तक जो भारत की लॉबिंग है वो कामयाब है एज कम्पेयर टू पाकिस्तान। तो हमें इस पे काम करना चाहिए और जाहिर है जब हमारे कॉज के लिए कोई लड़ेगा, हमारे लिए उठेगा, हम तो उसकी सराहना ही करेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा अहमद, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो 3 पार्टीज इस वक्त इन्वॉल्व हैं इस मामले में, इंडिया, पाकिस्तान और कश्मीरी तो एग्रीव पार्टी है ना, तो जब पाकिस्तान उनके हवाले से बात करता है, आवाज़ उठाता है किसी फोरम पे, तो वो लगता है कि भाई इनका भी एक मफाद है, इंडिया के साथ जंग है, भाई ये उसको नीचे दिखाना चाहते हैं, वो इसको नीचे दिखाना चाहते हैं, तो आपस में लगे हुए हैं। जब एग्रीव्ड पार्टी जो कि कश्मीरी खुद हैं, उनको जब पाकिस्तानी लॉबीस्ट या जो भी हमारे फॉरेन ऑफिस वाले लोग हैं वो इंटरनेशनली इंगेज करेंगे, तो उनका मैसेज जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा। शिफा, बहुत से लोगों को ये चीज़ पता नहीं है कि पाकिस्तान में एक बड़ी ज़बरदस्त कश्मीरी कम्युनिटी है, मुहाजिरीन की, उन लोगों की जो मकबूजा कश्मीर से पाकिस्तान आए हैं पिछले 30-40 सालों के अंदर,
تو وہ لوگ موجود ہیں یہاں پہ, ان میں بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں, اور وہ لوگ ایکٹیویزم کر رہے ہیں, وہ لوگ UN کو انگیج کر رہے ہیں, وہ لوگ خود اپنے طریقے سے, جیسے APHC پاکستان ہے, وہ خود جاتے ہیں یونائٹڈ نیشنز, UN ہیومن رائٹس کاؤنسل, اور انگیج کرتے ہیں دنیا کو. پاکستان جو ہے براہ راست اس میں انوالو گورنمنٹ تو نہیں ہے, لیکن گورنمنٹ مطلب ان کو سپورٹ کرتی ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے کہ آپ جس طرح آپ جانا چاہتے ہیں, جو بھی فیسیلیٹیشن ہے آپ کو مل سکتی ہے وہ گورنمنٹ پاکستان دیتی ہے. تو ایک یہ سپورٹ ہے. لیکن جو چیز اور پاکستان ریاست میں آپ کو بتاؤں, مجھے بڑا ناز ہے اپنی ریاست پہ. میری ریاست نے جو ہے بڑی قربانی دی ہے کشمیر کے لیے, اتنی بڑی قربانی نہیں جتنی کشمیری دے رہے ہیں, لیکن پاکستان نے بڑا کچھ, اگر پاکستان کشمیر کو چھوڑ دیتا سائٹ پہ تو پاکستان کو بہت اور چیزیں موقع مل جاتے, آسانی بھی بہت ہو جاتی شاید, لیکن پاکستان نے صحیح کیا جو کیا. تو مجھے بڑا ناز ہے اپنی ریاست پہ, جو قربانیاں ہم نے دی ہیں, جو مشکلات تکلیفیں ہم نے, ہماری فوج نے, ہم نے لوگوں نے ہمارے اٹھائی ہیں کشمیر کے لیے. لیکن جو چیز ہم نے نہیں کی, جس پہ ہمیں ماننا چاہیے کہ اس میں کمی ہے ہمارے کام میں, وہ جیسے کہ نعیمہ مہجور صاحبہ بھی کہہ رہی تھی تھوڑی دیر پہلے, ڈپلومیسی کے پوائنٹ آف ویو سے, اور اس میں کمی ہے. اس میں ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہم تھوڑے سے دنیا میں کمزور ہیں, پبلک ڈپلومیسی میں, میڈیا کے اندر ہم کمزور ہیں, ایز اے اسٹیٹ کمزور ہیں. آپ دیکھ لیں ہمارے ٹی وی چینلز اوور آل, ہمارے ایون اسٹیٹ کی جو میڈیا مینجمنٹ ہے وہ ہم چین کی طرح نہیں ہے, ہم ایران کی طرح نہیں ہے, ہم گلف میں, چین میں کمیونزم ہے نا, دبئی ہے, ہاں اسے یہ کمپلیٹ فریڈم نہیں ہے وہاں پہ. صحیح بات ہے, وہ یہ بات آپ کی اپنی مطلب کہیں نہ, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں, اگر میں اس طرح سے آپ کی بات کو لے لوں, کہ تھوڑا بہت کہیں نہ کہیں اسٹیٹ کا عمل دخل ہونا چاہیے کہ وہ یہ بتائے کہ بھائی ہماری اس ایشو پر یہ پالیسی ہے. ایک مثال ہے شفا کہ ابھی تک 72 ایئرز گزر گئے, پاکستان میں کوئی ایک ویب سائٹ نہیں ہے کہ اگر کوئی انٹرنیشنل ڈپلومیٹ کہیں پہ بھی بیٹھ کر پاکستان کی ورژن جو ہے, کیونکہ گوگل پہ آپ کو کریں گے تو وہ انڈیا کی ملے گی, اور وہ اس لیے نہیں کہ انڈیا کوئی بہت عقل مند ہے اور ہم نہیں ہیں, صرف اس لیے کہ ہم نے کچھ بنایا نہیں. اگر کوئی ویب سائٹ ہو, اور یہ بڑا وہ کام ہے جو انفارمیشن منسٹری, کشمیر کمیٹی یہ کام کر سکتے ہیں. حیران کن بات ہے کہ 73 ایئرز گزرنے والے ہیں اور ہمارے پاس کوئی ایک ویب سائٹ نہیں ہے جہاں پہ پاکستان کا ورژن ڈیٹیل لیکن کریٹیولی. اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ اس وقت میں جب گوگل پہ جاتا ہوں, انٹرنیٹ پہ بیٹھتا ہوں, تو مجھے الجزیرہ کی ویب سائٹ کے اوپر ایک پورا سیکشن ملتا ہے کشمیر کے اوپر, اور بڑا اپڈیٹڈ اور اتنا اٹریکٹیو ہے شفا کہ آپ ایک دفعہ گھس جائیں اس کے اندر تو آپ کم از کم آدھا گھنٹہ تو لگا لیں گے. لنکس میں کلک کرتے نیو یارک ٹائمز کی ویب سائٹ پہ ہے, گارڈین کی ویب سائٹ پہ ہے, TRT ورلڈ کی ویب سائٹ پہ ہے. پاکستان میں نہیں ہے انفارچونیٹلی. اور اس میں میں پاکستانی میڈیا کو نہیں ٹھہراؤں گا, یہ پاکستانی میڈیا کا قصور نہیں ہے, یہ قصور ہے ریاست کا. ریاست کیونکہ ٹھیک ہے الجزیرہ وہ خود کر رہے ہیں, وہ بڑے بڑے میڈیا, بڑے ہیوج میڈیا ہاؤسز ہیں, وہ بہت پہلے سے کام کر رہے ہیں. ہمارے یہاں تو ابھی 20 سال ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, آئے ہوئے. لیکن ریاست کا ہے, ریاست انفارمیشن منسٹری, کشمیر کمیٹی یہ کر سکتی تھی کام. اس میں اوورال ہماری کریٹیوٹی کی کمی ہے, تخلیقی صلاحیت. حالانکہ پاکستانی ٹیلنٹڈ قوم ہے, اور اگر آپ ہمارے لوگوں پہ اگر گورنمنٹ صرف یہ کہہ دے کہ مجھے اپنی عوام میں سے, میرے پاس ٹائم نہیں ہے انفارمیشن منسٹری پر, لیکن عوام میں سے کوئی آ جائے, ایسی چیزیں بنا کے دیں گے کہ دنیا حیران ہو جائے گی. ٹیلنٹڈ لڑکے لڑکیاں ہمارے پاس ہیں. حکومت موقع دیں ہمارے قوم کو, آپ کی مدد کریں اس کام کے اندر. ہماری قوم میں سے ایمبیسڈرز بن سکتے ہیں اس کام کے لیے. شفا یوسف زئی ایمبیسڈر بن سکتی ہے, حدیقہ کیانی ایمبیسڈر بن سکتی ہے, اور بہت سارے لوگ ہیں جو ہے انڈسٹری سے ڈفرنٹ, یعنی فیشن انڈسٹری سے دوسری. یہ ہمارا فیس ہے, گورنمنٹ موقع دے. ناصر صاحب, گورنمنٹ موقع دے تو لوگ سامنے آئیں گے اور خود کشمیر کا اور پاکستان کا جو ورژن ہے وہ دنیا میں پھیلائیں گے. کتنا اگری کرتے ہیں آپ؟ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کو کچھ ایسے اقدامات ہیں جو کرنے چاہیے, تو وہ کیا ہوں گے کوئکلی اگر آپ ہمیں بتا دیں. میرا خیال ہے کہ اس سیٹ سے زیادہ میڈیا کشمیر دوست ہے ہمارے یہاں, اور وہ بہت چیک رکھتا ہے اسٹیٹ کے اوپر کہ کہاں جا رہی, کس طرح جا رہی. نواز شریف کے زمانے میں جب پگڑیاں بدلی گئی تھیں, اس وقت بھی ہم نے پگڑیاں بہت اچھالی تھی کہ ہوا کیا ہے یہ. اور جب بس کے ذریعے واجپئی صاحب آئے تھے تو اس پر بہت ریئیکشن آیا تھا. لاہور میں تو لوگوں نے ہنگامہ کر دیا تھا, آنسو گیس, ٹیئر گیس, گورنر ہاؤس کا گھیراؤ ہو گیا تھا جہاں واجپئی صاحب تھے, اور میڈیا نے سب بتایا تھا. وہ پرنٹ نہیں, تب میڈیا نہیں تھا اس وقت. تو میرا اپنا خیال یہ کہ زیادہ ذمہ داری اسٹیٹ کی ہے. الجزیرہ کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ماڈل ہے, وہ ایک ماڈل ہے ڈیڈیکیشن کا ٹوورڈز کاسٹ. اور اس نے جو کشمیر پہ کام کیا ہے, پہلی فوٹیج 5 اگست کے بعد الجزیرہ نے لی, جس کو BBC نے بھی لیا, پھر BBC کی بھی آئی, پھر اور دوسرے مراکش کے چینل سے ان کی بھی آئی. لیکن اگر نہیں آئی تو کیسے کی نہیں آئی, سعودی عرب کی نہیں آئی.
जिससे कि ये आई सही। अच्छा, हमारे साथ राब्ता थोड़ा सा नासिर साहब से मुनक़ता हो गया। नईमा साहिबा, आपकी तरफ मैं आऊँगी। फाइनल वर्ड आपका, सजेशंस अगर गवर्नमेंट के हवाले से आप चाहती हैं कि गवर्नमेंट को ये काम करना चाहिए, पाकिस्तानी हुकूमत को क्या करना चाहिए? देखिए, हमें पिछले 7 दहाइयों की जो पॉलिसी है उसको रिविजिट करना होगा और उसको रिस्ट्रक्चर करना होगा, उसको देखना होगा। अगर भारत कश्मीर के बारे में हमेशा से कहता आया है कि ये हमारा अटूट अंग है और पाकिस्तान जिस तरह से कह रहा है ये हमारी शाहरग है, तो उसी अथॉरिटी से फिर कहना चाहिए जिस अथॉरिटी से भारत भी कह रहा है। लेकिन हमने देखा 7 दहाइयों में पाकिस्तान की जो यू टर्न्स रही है उसको देख के, क्योंकि हम हमेशा जो हमसे गलतियां होती है या ब्लंडर्स होती है उसको हम हमेशा उससे सीखते हैं। हमें चाहिए और पाकिस्तान को खास तौर से चाहिए कि वो अपनी पॉलिसी को दोबारा देखें, उस पर नजरसानी करें और फिर एक ऐसी मजबूत पॉलिसी बनाएं कि जो वो दुनिया के सामने लेके जाए, ताकि ये कह सके कि वो एक फरीक है इस मामले का, अगर वो समझता है पाकिस्तान अब भी कि वो इस मामले में एक फरीक है। लेकिन हमने देखा कि वो इस तरह से नहीं कहता आ रहा है जिस तरह भारत ने कहा है। और इसमें सबसे ज्यादा अहम बात यह है कि कश्मीरी जो हैं उनको सामने रखा जाए और उनसे अपना केस लड़वाया जाए। और मुझे लगता है ये मौसर होगा और दुनिया के लिए भी कि जब खुद कश्मीरी अपना केस लड़ेंगे और उनका साथ देने के लिए उनके ममालिक पीछे से होंगे और उसमें पाकिस्तान सबसे पहले होगा, तो मुझे लगता है कि इसका काफी असर होगा और कश्मीरी इंशाल्लाह अपनी जंग जीत जाएंगे। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया अदा करूंगी मैं नईमा महजूर साहिबा आपका, अहमद कुरैशी साहब आपका, नासिर बेग चुगताई साहब आपका। आपने वक्त निकाला और यकीनन पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी थोड़ी सुस्ती माइल रही है माजी में अगर हम देखें, लेकिन अब कम अज़ कम हम ये कह सकते हैं कि एक एग्रेसिव कश्मीर पॉलिसी हमें नज़र आ रही है और अल्लाह करे कि आने वाले वक्तों में ये उसी तरह से इफेक्टिवली साबित हो उन कश्मीरियों के लिए भी जो जुल्म और सितम सह रहे हैं सालों साल से।